جتنا دیا سرکار نے مجھے کو، اتنی میری اوقات نہیں، جتنا دیا سرکار نے مجھے کو، اتنی میری اوقات نہیں، جتنا دیا سرکار نے مجھے کو، جتنا دیا سرکار نے ہم کو، اتنی ہے میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے، یہ تو کرم ہے، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسے بات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ ہم نے تو ایسی بات نہیں۔ اور تو بھی وہیں پر جا جس در پہ سب کی بگڑی بنتی ہے، تو بھی وہیں پر جا جس در پہ سب کی بگڑی بنتی ہے، دیکھ تیری تقدیر بنانا ان کے لیے کچھ بات نہیں، دیکھ تیری تقدیر بنانا ان کے لیے کچھ بات نہیں، جتنا دیا سرکار نے مجھے کو، اتنی میری اوقات نہیں۔ اور ذکر بطحا سے پہلے مفلس و خستہ حال تھا میں، ذکر بطحا سے پہلے مفلس و خستہ حال تھا میں، تو نام محمد پر میں قربان، اب وہ میرے حالات نہیں، نام محمد ذکر بطحا سے پہلے مفلس و خستہ حال تھا میں، مگر نام محمد پر میں قربان، اب وہ میرے حالات نہیں، یہ تو کرم ہے، یہ تو کرم ہے، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں۔ اور جو ہے میری جان اور ایمان، کیا میں ان کی عرض کروں، کیا جو ہے میرے جان اور ایمان
तो क्या मैं उनकी नज़ीरी करूं। पास मेरे पास मेरे पास मेरे अश्कों के अलावा और कोई सौगात नहीं। पास मेरे अश्कों के अलावा और कोई सौगात नहीं। जितना दिया और जिक्र नबी में जो दिन गुजरे वो दिन सबसे अच्छा है। अस्सलाम वालेकुम। मैं हज़रत बाबा मखदूम मोहम्मद शफी कादरी ताजी रहमतुल्लाह अलैह, सज्जादा नशीन सैयद एहफाज अली कादरी ताजी अम्मा हुजूर को सरकार ताजुल औलिया ने वाकोड़िया के खेत में वाकी शरीफ में बिठाए थे। एक दिन का माजरा ये हुआ, वाकोड़िया कुछ बैल हाँकने के लिए गए। अम्मा हुजूर पे पूरी दीमक चढ़ चुकी थी, तो वाकोड़िया ने लकड़ी जब घुमाया तो अम्मा हुजूर की आंखों के ऊपर से मिट्टी हटी। तो वाकोड़िया जो था खेत में डर गया कि ये क्या चीज़ है। तो वो वाकी शरीफ से सरकार ताजुल औलिया शकतदरा में थे, वहाँ गया और बाबा हुजूर को ये बात बतलाई कि हुजूर मेरे खेत में कोई ऐसी चीज़ है जो आंखें दिख रही है। तो बाबा साहब फरमाते, हाँ जी अम्मा है, उनके लिए रोटी बेसन लेके जाओ। हुजूर सरकार ताजुल औलिया का कौल था कि रोटी बेसन अम्मा हुजूर के लिए ले जाते। तो वो रस्म जो शुरू हुई वो हजरत बाबा मखदूम मोहम्मद शफी कादरी ताजी रहमतुल्लाह अलैह। यहाँ जब कुछ नहीं होता था तो कुछ लोग चंद लोग आते थे, चादर पेश की जाती थी। उस वक्त से 98 साल हो चुके हजरत बाबा मखदूम मोहम्मद शफी कादरी ताजी रहमतुल्लाह अलैह अपने हाथों से अम्मा हुजूर में रोटी बेसन लाया करते। आपके बाद हजरत सैयद शौकत अली कादरी ताजी रहमतुल्लाह अलैह आप भी हजरत बाबा मखदूम की वही सुन्नत अदा, आज वही रस्म चले आ रही है जो आज हम अंजाम दे रहे हैं। ये सरकार ताजुल औलिया का कौल था जो अम्मा हुजूर को रोटी बेसन ले जाते, तो शफी और रहमतुल्लाह अलैह ने वही शक इख्तियार की और रोटी बेसन की न्यास शुरू हुई जो हर साल लाया जाता है। ये हजरत बाबा मखदूम मोहम्मद शफी कादरी ताजी रहमतुल्लाह अलैह ने इब्तिदा की थी और उसी को लेके हम लोग चलते हैं। और जो शफी और रहमतुल्लाह अलैह ने खिदमत अंजाम दी अम्मा हुजूर में रोटी बेसन, हम लोगों को वही खुशी महसूस होती है कि बाबा साहब हमारे साथ है और हम लोग ये आम लोगों में लंगर तकसीम कर, ये शफी बाबा का करम है।